आज 12 रबीउल अव्वल जुमातुल मुबारक के दिन इन्ना आतईना कल कौसर। मैं दावे से कहता हूँ आज 600 करोड़ मांगो तो कल मिल जाएंगी। मोहतरम नाजरीन, रबीउल अव्वल जुमातुल मुबारक के दिन का ये वजीफा आप तमाम बहन भाई लाजमी पढ़ लेना। ये बड़ा ही मुजर्रब और खास वजीफा है। वो मेरे बहन भाई जो चाहते हैं कि गैबी दौलत उनको फौरी तौर पर मिल जाए, जो चाहते हैं कि गैबी तरीके से उनके जो मामलात हैं वो हल हो जाएं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आज तक आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी आज तक हल नहीं हो पाई है और आप चाहते हैं कि ये वजीफा पढ़ के आपके मामलात बेहतर हो जाएं, आपकी परेशानियां खत्म हो जाएं, आपको पैसा आपकी सोच से ज्यादा मिल जाए, तो जुमातुल मुबारक वाले दिन ये छोटा सा वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से दुआ मांग लेना। इस वजीफे को चाहो तो फजर, जोहर, असर, मगरिब या इशा किसी वक्त की भी नमाज पढ़ो तो एक मर्तबा पढ़ लेना। किसी वक्त की भी नमाज के बाद अगर चाहो तो चलते फिरते किसी भी वक्त पढ़ सकते हो। सिर्फ इस वजीफे को पढ़ने के लिए दिन की पाबंदी है कि जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ना है। जगह की और आप लोगों को वक्त की कोई पाबंदी नहीं। किसी भी जगह पर मौजूद हूँ 12 रबीउल अव्वल वाले दिन और किसी भी वक्त आप लोग जुमातुल मुबारक के दिन ये वजीफा पढ़ सकते हो। आपको खामोशी से चुपचाप ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। वजीफा जब शुरू करो तो किसी को जिक्र नहीं करना कि आप ये वजीफा पढ़ने लगे हो। किसी को बताना नहीं कि आप ये अमल करने लगे हो। ये अमल मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरा अपना आजमाया हुआ वजीफा है। जुमातुल मुबारक के दिन मैंने कई मरतबा इस वजीफे को पढ़ा है। इस वजीफे को जब भी मैंने पढ़ा है अल्लाह पाक ने गैब से दौलत अता कर दी है। गैबी तरीके से अगर आप लोग करोड़पति बनना चाहते हो, गैबी तरीके से आप लोग अपने मामलात को हल करना चाहते हो, तो इस वजीफे को पढ़ने से पहले अपनी हाजतों की नीयत कर लेना। चाहे वो एक हाजत हो, चाहे 100 हाजतें हों। मिसाल के तौर पर आपको जाती मकान चाहिए हो तो आप लोग ये नीयत करना कि मुझे जाती मकान मिल जाए, मैं इसलिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। अगर आप चाहते हो कि आप लोग कोई बड़ी अमाउंट चाहिए हो तो आप लोगों को क्या करना कि सबसे पहले ये नीयत करना कि मिसाल के तौर पर आपको 10 लाख चाहिए हो कि मुझे 10 लाख मिल जाएं या 20 लाख मिल जाएं, मैं इसलिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। जो आपकी हाजतें हों, जो आपकी मुराद हो। अगर आप कर्जों में डूबे हुए हो तो ये नीयत कर लेना कि मेरा कर्ज अदा हो जाए, मैं इसके लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। फिर फौरन से हाजतों की नीयत कर लेना और फौरन एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेना। एक ही मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना और एक ही मरतबा दरूद पाक भी पढ़ लेना। कोई भी दरूद पाक पढ़ लें, दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। जो दरूद पाक आप पढ़ना चाहें, कम से कम आपको एक मरतबा लाजमी दरूद पाक पढ़ लेना है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अब जब दरूद पाक पढ़ लो तो उसके बाद आप लोगों को, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, क्या पढ़ना है ये अच्छी तरह समझ लें। अब मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जब आपने दरूद पाक पढ़ लिया तो आपको छोटे छोटे से 3-4 वज़ाइफ मिलाकर एक पूरा अमल करना है। ये अमल इतना आसान है कि कोई छोटा बच्चा भी करना चाहे तो बड़े ही सुकून से, आराम से ये वजीफा पढ़ सकेगा और वक्त भी आपका बिल्कुल नहीं लगेगा। 1 मिनट से भी कम वक्त में आप लोग ये वजीफा बड़े ही सुकून से, बड़े ही आराम से पढ़ लोगे। अब आगे आपने जब दरूद पाक पढ़ लिया तो अल मुक्तदिर एक मरतबा पढ़ें, फिर दूसरी मरतबा भी पढ़ लें, 2 मरतबा हो गया, फिर 3 मरतबा पढ़ें। इस वजीफे को, इस इस्म को आपको सबसे पहले पढ़ना है। पहला वजीफा जो है वो अल मुक्तदिर का वजीफा है। इस वजीफे को आप तमाम भाइयों और बहनों को 7 मरतबा पढ़ लेना है। जब 7 मरतबा ये वजीफा पढ़ लो तो उसके बाद आप लोगों को एक वजीफा या मोहम्मद एक मरतबा पढ़ें, फिर दूसरी बार पढ़ें सेकंड वजीफा या मोहम्मद। इस वजीफे को आपको 11 मरतबा आपको ये वजीफा या मोहम्मद का पढ़ना है। और आगे 2 छोटे छोटे वज़ाइफ और हैं, उसके बाद ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपको मैं वीडियो में समझा रहा हूँ, थोड़ी वीडियो लंबी हो रही है, लेकिन मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आपको तफसीली तौर पर नहीं समझाऊंगा, नहीं बताऊंगा, तो कुछ ऐसे मेरे बहन भाई हैं जो बिल्कुल पढ़ना नहीं जानते, जो बिल्कुल बेचारे अनपढ़ हैं, तो वो लोग भी जिस तरह मैं तफसीली वीडियो बनाता हूँ तो खास तौर पर उन लोगों को भी समझ में आ जाएगी। तो वो लोग भी आज का वजीफा लाजमी पढ़ लें।
اب آپ لوگوں کو دو وظائف پڑھنے ہیں۔ اس سے پہلے آپ لوگوں کو ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ اب تک جو عمل آپ نے کیا وہ کر لیا، اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو ایک مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ایک مرتبہ جب سورۃ کوثر پڑھ لیں، اس وظیفے کو آپ کو کچھ اس طرح پڑھنا ہے کہ اس وظیفے کو سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ دوبارہ پڑھ لیا، پھر آپ لوگ تیسری مرتبہ پڑھیے گا سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر، آپ لوگوں کو 3 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ لینا ہے، اور پھر اس کے برابر والی جو انگلی ہے، دوسری انگلی اس پر بھی 3 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے۔ اسی طرح تیسری اور چوتھی انگلی پر بھی 3 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ ٹوٹل 12 مرتبہ کا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ یہاں تک آپ نے پڑھ لیا میرے بھائیوں میری بہنوں، آخر میں آپ کو ایک اسم پڑھ کے یہ وظیفہ ختم کر دینا ہے۔ آخر میں درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک آخر میں لازمی پڑھیے گا، اور اس کے بعد اللہ پاک سے خوب رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے۔ آخری وظیفہ سن لیں کہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے اور کس طرح پڑھنا ہے۔ آخری وظیفہ میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ کو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس وظیفے کو آپ لوگوں کو تسبیح کے دانوں پر 41 مرتبہ یہ وظیفہ یا رزاقو کا پڑھ لینا ہے۔ 41 مرتبہ جب یا رزاقو کا وظیفہ پڑھ لو تو اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک آخر میں پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا، اور اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ جتنی حاجتیں ہوں، جتنی پریشانیاں ہوں، ان کے لیے دعا بھی مانگے، اور جو وظیفہ شروع ہو تو اپنی حاجتوں کی نیت بھی کریں۔ آخر میں دعا جب مانگ لیں میرے بھائیوں میری بہنوں تو یہاں پر آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ کا نام محمد اور والدہ نے خواب میں ایک فرشتے سے بشارت پا کر احمد رکھا۔ آپ کی والدہ حضرت آمنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 دن تک اپنا دودھ پلایا۔ اس کے بعد آپ کے چچا ابو لہب کی باندی صوبیہ نے آپ کو چند دن دودھ پلایا۔ پھر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے 2 سال پورے ہونے تک آپ کو دودھ پلایا۔ 2 سال پورے ہونے پر آپ کا دودھ چھڑوا دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 6 سال تھی کہ آپ کی والدہ کا انتقال ہو گیا، اور جب آپ کی عمر 8 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب بھی دنیا سے پردہ فرما گئے۔ 25 سال 2 ماہ کی عمر میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بدن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں پیدا ہوئیں۔ آپ کی اولاد میں حضرت قاسم رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش سب سے پہلے ہوئی۔ یہ پاؤں پر چلنا سیکھ رہے تھے کہ ان کی وفات ہو گئی۔ دوسرے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، انہی کا لقب طیب و طاہر ہے۔ پیدائش کے کچھ عرصے بعد ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ ان کی ولادت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے کے بعد ہوئی۔ جب آپ کی عمر 30 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں آپ کی بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش ہوئی۔ ان کا نکاح مکہ میں ہی ان کے خالہ زاد بھائی ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ہوا۔ جب آپ کی عمر 33 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش ہوئی، جن کا نکاح مکے میں ہی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی سے ہوا۔ آپ کی تیسری بیٹی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا ہے، جن کا نکاح مدینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد 3 ہجری میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا تھا۔ نبوت ملنے کے بعد آپ کی عمر 41 سال تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش ہوئی۔ ان کا نکاح مدینے میں غزوہ بدر کے بعد ذوالحج سن 3 ہجری میں ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک تیسرے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جو حضرت ماریہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بدن سے مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے۔ 17 ماہ کی عمر پا کر 10 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی۔ تقریباً 33 برس کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غیبی اسرار کا ظہور شروع ہوا۔ 35 سال کی عمر میں آپ نے قبائل کے سب سے منتخب افراد کے ساتھ کعبہ کی از سرن و تعمیر کے دوران
हजर अस्वद की अपने हाथ से तनसीब की। कुरान हदीस में ये मजमून बार बार मुख्तलिफ इसलूब में बयान किया गया है कि दुनिया और आखिरत की फलाह व कामयाबी अल्लाह और उसके पाक रसूल की अतात में मुनहसर है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की अतात और फर्मा बरदारी ही मोहब्बत रसूल की कसौटी और मयार है। तर्जमा, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमानों से कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तबा करो। इसलिए हम सब के लिए एक लम्हा फिक्र ये है कि अल्लाह ताला और उसके पाक रसूल की सरीह मुखालफत करते हुए ये मिलादुन नबी जो इजलास व जुलूस हमें फलाह व कामयाबी की जानिब ले जा रहे हैं, यह दुनिया और आखिरत की नाकामी और खसारे की जानिब। माह रबीउल अव्वल आते ही पूरी दुनिया के मुसलमान जोशो खरोश से आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम करते हैं और मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी मनाते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाना जायज व मुस्तहिब है और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलामत है और इसकी असल कुरान और सुन्नत से साबित है। दुनिया भर के मुसलमानों के लिए ये अजीम खुशी का दिन है। इस दिन मोहसिन कायनात, आका कायनात और फख्र मौजूदात हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाकदान गीती पर जलवा गर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत इतनी अजीम नेमत है जिसका मुकाबला दुनिया की कोई नेमत नहीं कर सकती। आप कासिम नेमत हैं। सारी नेमतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में मिलती हैं। जैसा कि हदीस पाक में है, तर्जमा, मैं बांटता हूँ और अल्लाह मुझे अता करता है। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप